आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। पहले इस वक्त की अहम खबरें। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने राष्ट्रपति भवन से आषाढ़ पूर्णिमा के मौके पर धर्म चक्र की तकरीबात का इफ्तिताह किया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि दुनिया गैर मामूली चैलेंजों से मुकाबला कर रही है और पायदार हल भगवान बुद्ध के आदर्शों से निकल सकते हैं। वजीर आजम मोदी ने गलवान वादी में भारतीय फौजियों के बहादुरी की तारीफ की। उन्होंने कहा कि दुनिया ने भारत की ताकत देख ली। बिजली के वजीर ने कहा है कि भारत हुकूमत की इजाजत के बगैर चीन से बिजली की सप्लाई से मुताल्लिक साजो सामान दरामद करने की इजाजत नहीं देगा। वजीर दाखिला अमित शाह ने मुल्क में मानसून और सैलाब की सूरत हाल से निपटने के लिए तैयारियों का जायजा लिया है और सेहत की मरकजी वजारत ने कोविड-19 के मरीजों के लिए नजरसानी शुदा क्लिनिकल बंदोबस्त प्रोटोकॉल जारी की है। अब खबरें तफसील से। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने कहा है कि भारत को धम्म के आगाज की सरजमी होने पर फख्र है। उन्होंने कहा कि मुल्क में लोग बौद्ध मजहब को बरतर सच्चाई के ताज़ा इजहार के तौर पर देखते हैं और भगवान बुद्ध का इरफान और तालीमात दानिशवराना आजाद ख्याली और रूहानी तनव्वो के लिए एहतराम की भारत की रिवायत के ऐन मुताबिक है। आज आषाढ़ पूर्णिमा के मौके पर बैनुल-अक़वामी बौद्ध कॉन्फ्रेंस की जानिब से मुनक़िदा तकरीबात का इफ्तिताह करते हुए जनाब कोविंद ने कहा कि बौद्ध मजहब भारत से हमसाया खित्तों में फैलना शुरू हुआ। आषाढ़ पूर्णिमा की तकरीबात से खिताब करते हुए वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा कि दुनिया आज गैर मामूली चैलेंजों से मुकाबला कर रही है और भगवान बुद्ध के आदर्शों से पायदार हल निकल सकते हैं। वजीर आजम ने कहा कि भगवान बुद्ध के बताए हुए रास्ते बहुत से मुआशरों और मुल्कों के बहबूद का रास्ता बताते हैं। उन्होंने कहा कि ये रहमदिली और हमदर्दी की अहमियत को उजागर करते हैं और भगवान बुद्ध की तालीमात फिक्र और अमल दोनों में सादगी पर जोर देती हैं। उन्होंने कहा कि बौद्ध मजहब लोगों, गरीबों, औरतों के एहतराम की तालीमात देता है और अमन और अदम तशद्दुद पर जोर देता है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि भगवान बुद्ध के इफ्कार भाईचारे से इत्तेहाद कायम होगा और लोगों को अच्छा काम करने का हौसला मिलेगा। उन्होंने नौजवानों से जोर देकर कहा कि वो भगवान बुद्ध की तालीमात पर अमल करें। जनाब मोदी ने कहा कि हुकूमत बौद्ध मकामात की कनेक्टिविटी पर तवज्जो मरकूज करना चाहती है। उन्होंने ये भी कहा कि मरकजी काबीना ने ऐलान किया है कि कुशीनगर हवाई अड्डा एक बैनुल-अक़वामी अड्डा होगा। इससे बहुत से अकीदतमंदों और सयाहों को सहूलत होगी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कल लेह का दौरा किया। सभी को ताज्जुब में डालते हुए उन्होंने लेह का दौरा किया और सरहद पार एक सख्त पैगाम भेजने और सरहद पर मुल्क के इक़्तिदार आला की निगहबानी करने वाले सिपाहियों के हौसलों को बुलंद करने के लिए वो तमाम अहम मकामात पर भी गए। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा कि मादिर वतन भारत की आबरू की तहफ़्फ़ुज़ के लिए भारतीय फौज का हौसला, बहादुरी और अहद बस्तगी बेमिसाल है। लद्दाख के नीमो में भारतीय फौज के जवानों से खिताब करते हुए वजीर आजम ने कहा कि तौसी पसंदाना दौर खत्म हो चुका है और ये तरक्की का दौर है। उन्होंने इस बात का जिक्र किया कि तौसी पसंदी की ज़हनियत ही थी जिसने बहुत नुकसान पहुंचाया है। वजीर आजम ने कहा कि फौजी जवानों का हौसला उन पहाड़ों से भी बुलंद है जहां पर वो तैनात हैं। उन्होंने कहा कि फौजियों के जरिए बहादुरी के इजहार से पूरी दुनिया में भारत की ताकत का पैगाम गया है। वजीर आजम ने मजीद कहा कि 14वीं कोर की बहादुरी का हर जगह जिक्र होगा और उनकी बहादुरी के किस्से मुल्क के हर घर में सुनाए जाएंगे। उन्होंने मजीद कहा कि लद्दाख की ये सरजमी भारत का ताज है और उसने मुल्क को बहुत से जाबाज अता किए हैं। वजीर आजम मोदी ने मजीद कहा कि जो लोग कमजोर हैं वो कभी अमन की इब्तिदा नहीं करते क्योंकि अमन के लिए बहादुरी पहली शर्त है। उन्होंने कहा कि हम हिंदुस्तानियों ने इंसानियत की बेहतरी के लिए काम किया है। बिजली के मरकजी वजीर आर.के. सिंह ने कहा है कि सरकार से इजाजत के बगैर सारे चीन से बिजली की सप्लाई करने वाले साजो सामान की दरामद की इजाजत नहीं देगा। उन्होंने मजीद कहा कि इस तरह की दरामदाती मसनूआत का इस्तेमाल ट्रोजन हॉर्स के जुज्व के तौर पर किया जा सकता है जिसका इस्तेमाल इम्कानी तौर पर मुल्क में पावर ग्रिड को बंद करने में हो सकता है। कल रियासतों के तवानाई के वुज़रा की एक वर्चुअल कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए जनाब सिंह ने कहा कि भारतीय कंपनियों को चीन या किसी दीगर मुल्क से बिजली की सप्लाई वाले सभी साजो सामान की दरामद के लिए हुकूमत से इजाजत नहीं होगी।
انہوں نے کہا کہ اس طرح کی درآمداتی مصنوعات کو بجلی کی وزارت کے نامزد کردہ سرٹیفائیڈ لیبارٹریز میں سخت جانچ سے گزرنا ہوگا تاکہ نقصان پہنچانے والے آلات، ترجن یا سائبر خطرے کا پتہ لگایا جا سکے۔ جناب سنگھ نے کنڈکٹرز، ٹرانسفارمرز، ٹاور کا ساز و سامان اور الیکٹرک میٹر کے آلات بنانے والے بھارتی مصنوعات ساز و سامان کو فروغ دینے کی ضرورت پر زور دیا۔ مرکزی حکومت نے مرکز کے زیر تحفظ تمام تاریخی عمارتوں کو تحفظ کے تمام پروٹوکول پر عمل کرتے ہوئے پیر سے کھولنے کا فیصلہ کیا ہے۔ سیاحت کے وزیر پرہلاد سنگھ پٹیل نے کہا ہے کہ صرف ایسی تاریخی عمارتیں اور میوزیم جو غیر گھیرا بندی والے زون میں ہیں سیاحوں کے لیے کھولی جائیں گی۔ انہوں نے کہا کہ مرکز کے زیر تحفظ تمام اہم مقامات پر وزارت صحت کی جانب سے جاری کردہ پروٹوکول جیسے سینیٹائزر کرنا، ایک دوسرے سے فاصلہ برقرار رکھنا اور دیگر اقدامات پر پورا عمل کیا جائے گا۔ جناب پٹیل نے کہا کہ اس کے علاوہ ریاست اور ضلع انتظامیہ کی طرف سے اگر کوئی مخصوص احکامات ہیں تو ان پر بھی سختی سے عمل کیا جائے گا۔ داخلے کے ٹکٹ صرف ای موڈ کے ذریعے جاری کیے جائیں گے اور مزید احکامات تک کوئی کاغذ کا ٹکٹ جاری نہیں کیا جائے گا۔ طبی تحقیق کی بھارتی کونسل ICMR نے ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کو ایک خط تحریر کیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ اپنے اپنے علاقوں میں تمام پرائیویٹ لیبارٹریوں کے جو کووڈ-19 کے لیے ٹرو نیٹ اور CB نیٹ پر مبنی ٹیسٹ شروع کرنے کی خواہشمند ہیں، اس بات کے لیے حوصلہ افزائی کی جائے کہ وہ NABL ایگریڈیشن کے لیے درخواست دیں تاکہ معیاری جانچ کو یقینی بنایا جا سکے۔ ایک خط میں ICMR کے ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر GS ٹوٹیجا نے کہا کہ بہت سے لیبز پہلی بار یہ ٹیسٹ کر رہے ہیں اور اس کے پیش نظر یہ لازمی ہے کہ NABL ضابطوں پر عمل کیا جائے اور پرائیویٹ لیبز کا ایکریڈیشن حاصل کیا جائے۔ خط میں کہا گیا ہے کہ اب تک ICMR نے ٹرو نیٹ اور CB نیٹ پلیٹ فارمز سمیت کووڈ-19 کی جانچ کرنے والی تمام پرائیویٹ لیبارٹریوں کے لیے ٹیسٹنگ اور کیلیبریشن لیبارٹریز کے لیے نیشنل ایگریڈیشن بورڈ NABL کا ایگریڈیشن حاصل کرنے کے لیے ایک لازمی ضابطہ شامل کیا ہے۔ صحت کی مرکزی وزارت نے کووڈ-19 مریضوں کے لیے نظر ثانی شدہ کلینکل بندوبست سے متعلق پروٹوکول جاری کی ہیں۔ نئے پروٹوکول میں علاج کے مختلف مراحل میں علامتوں اور حالت کے بارے میں تفصیلات بھی دی گئی ہیں۔ وزارت نے کووڈ-19 سے متاثرہ افراد پر مخصوص حالات میں ان دواؤں ریمڈیسیور، کنوالسنٹ پلازما، ٹوسیلیزومیب اور ہائیڈروکسی کلوروکوین HCQ کے استعمال کی بھی تفصیلات بتائی ہیں۔ وزارت نے کہا ہے کہ ان دواؤں کا استعمال ملک میں محدود دستیابی پر منحصر ہوگا۔ پروٹوکول میں وزارت نے ریمڈیسیور اینٹی ڈرگ کی خوراک کو اسپتال میں داخل کووڈ-19 کے مریضوں کو 5 دن کے علاج کے کورس کے تحت دیے جانے کی بھی سفارش کی ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ ریمڈیسیور دوا صرف ان مریضوں کو ہی ایمرجنسی صورتحال میں دی جائے گی جو مریض آکسیجن پر ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے ملک کے مختلف حصوں میں سیلاب کے امکان والے دریاؤں کے طاس کے علاقوں میں سیلاب کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے کی گئی تیاریوں اور اقدامات کے جائزے کے لیے سینئر عہدیداروں کے ساتھ ایک میٹنگ کی۔ انہوں نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ سیلاب کو کم سے کم کرنے اور جان و مال کے نقصان کو کم کرنے کے لیے اچھی منصوبہ بندی والی اسکیم تیار کریں۔ وزیر داخلہ نے ملک کے طاس کے بڑے علاقوں میں سیلاب اور پانی کی سطح میں اضافے کے لیے پیش گوئی کا ایک مستقل نظام تیار کرنے کے لیے بہتر تال میل پر زور دیا۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے آج سوامی وویکانند کو ان کی برسی پر خراج عقیدت پیش کیا۔ ایک سلسلے وار ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ سوامی وویکانند ایک فقیر، ایک عظیم مفکر اور ایک غیر معمولی مقرر تھے جنہوں نے نہ صرف ملک میں قومیت کے جذبے کو مضبوط کیا بلکہ بھارتی ثقافت کی اچھائیوں سے پوری دنیا کو مستفید کیا۔ مرکزی حکومت نے آج کہا ہے کہ ملک میں اب تک کورونا وائرس سے متاثر 3,94,227 افراد شفا یاب ہو چکے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران کووڈ-19 سے 14,335 افراد صحت یاب ہوئے ہیں اور اس کے ساتھ ہی شفا یابی کی شرح بڑھ کر اب 60.80% ہو گئی ہے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند نے راشٹرپتی بھون سے آشاڑھ پورنیما کے موقع پر دھرما چکر کے دن کے تقریبات کا افتتاح کیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ دنیا غیر معمولی چیلنجوں سے مقابلہ کر رہی ہے اور